वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने 120 नई एहतसाब अदालतों के क़याम की मंजूरी दे दी है। एहतसाब अदालतों का क़याम मरहलावार पहले 30 अदालतें कायम होंगी। सुप्रीम कोर्ट ने नई एहतसाब अदालतों के क़याम से मुतल्लिक 1 माह में फैसला करने का हुक्म देते हुए रिपोर्ट तलब की थी। मसाइल के हल में ब्यूरोक्रेसी रुकावट, विफाकी काबीना के इजलास में बुजरा फट पड़े। कहा, गंदुम बहरान में मुलव्वस ब्यूरोक्रेसी की निशानदही होनी चाहिए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि अवाम की मुश्किलात का मुकम्मल एहसास, महंगाई और ज़ख़ीरा अंदोज़ी के मामले की तह तक पहुंचेंगे, इक़दाम तेज किए जाएं। वफाकी काबीना के इजलास में गुस्ताखाना खाकों की मजम्मत। कहा, इजहार आजादी राय और गुस्ताखी में फर्क, नफरत ना फैलाई जाए। दुनिया को इस्लामोफोबिया से बाहर निकलना होगा। आलमी बरादरी दोहरा मयार खत्म करे। गुस्ताखाना खाकों से करोड़ों मुसलमानों के जज्बात मजरूह हुए। इजलास में पिशावर धमाके की भी मजम्मत। शहदा के लिए फातह ख्वानी की गई। पंजाब हुकूमत का फ्लोर मिल्स के कोटे में इजाफे का फैसला। वजीर आला कहते हैं कि आटा की कीमत में इस्तेहकाम आएगा। कोटा बढ़ाने का फैसला अवाम के मफादात को मद्देनजर रखकर किया गया। 20 किलो आटे का थैला 860 रुपए में दस्तयाब है। जाती तौर पर मॉनिटर कर रहा हूं। अवाम को रिलीफ देने के लिए हर मुमकिन इकदाम उठाते रहेंगे। गंदम की इमदादी कीमत 1600 रुपए मन मुकर्रर करने पर चौधरी परवेज इलाही का एतराज। कहते हैं फैसला मजाक है। कीमत 2000 रुपए मुकर्रर की जाए। मुस्तकबिल में गंदम के बहरान से बचने के लिए काश्तकारों को रिलीफ देना होगा। हुकूमत पंजाब का कॉन्ट्रैक्ट उसातिज़ा को मुस्तकिल करने का फैसला। महकमा स्कूल्स एजुकेशन ने समरी काबीना को इरसाल कर दी। काबीना कमेटी आज एजुकेटर रिक्रूटमेंट पॉलिसी की मंजूरी दे देगी। पिशावर के इलाके दीर कॉलोनी जरगर आबाद में मस्जिद से मुल्हका मदरसे में धमाका। 8 अफराद जाँ बहक। मस्जिद की एक दीवार गिर गई। हर तरफ चीखो पुकार, भगदड़ मच गई। धमाके में 100 से जायद जख्मी। मुतअद्दिद की हालत तशवीशनाक। अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज। डॉक्टर्स की छुट्टियां मंसूख। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने इलाके को घेरे में ले लिया। बम डिस्पोजल स्क्वाड ने शवाहिद इकट्ठे किए। बैग उठाए शख्स हाथ में दाखिल हुआ और धमाका हो गया। एनी शाहिदीन का बयान, धमाका टाइम बॉम्ब के जरिए किया गया। 4 से 5 किलो धमाका खेज मवाद इस्तेमाल किया गया। पुलिस की तहकीकात। जाँ बहक होने वालों की उम्रें 30 से 20 बरस के दरमियान है। जाँ बहक और जख्मी होने वालों में अफगानिस्तान से ताल्लुक रखने वाले तलबा भी शामिल। वजीर आज़म और सदर ममलकत की पिशावर धमाके की मजम्मत। कीमती जानों के ज़िया पर इजहार अफसोस। वजीर तलाश शिबली फराज, वजीर दाखिला एजाज शाह और वजीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कीमती जानों के ज़िया पर दिली रंजो गम का इजहार किया। कहा, तलबा पर हमला करने वालों का इंसानियत से कोई ताल्लुक नहीं। मुल्क को अदम इस्तेहकाम से दो चार गिरने वालों के मजमूम अज़ाइम खाक में मिलाएंगे। जाँ बहक होने वालों के वर्सा और जख्मियों के लिए इमदाद का ऐलान। 14 के वर्सा को 5 लाख रुपए और जख्मियों को 2 लाख रुपए दिए जाएंगे। वजीर आला KPK महमूद खान कहते हैं मुतासरीन के दुख में बराबर के शरीक हैं। शौकत यूसुफजई बोले, दहशत गर्द हमेशा सॉफ्ट टारगेट को निशाना बनाते हैं। कार्रवाई से साबित होता है कि पाकिस्तान के खिलाफ बड़ी साजिश की गई। मरीम नवाज की पिशावर धमाके की मजम्मत। कहा, ऑपरेशन ज़र्ब अज़्ब और रद्दुल फसाद से दहशतगर्दी की कमर टूटी थी। इसी दहशतगर्दी ने मुसल्लत शुदा नाअहली की वजह से एक बार फिर सर उठा लिया। मुल्क के जिम्मेदारों की तवज्जो अपनी जिम्मेदारियों की बजाय अपोजिशन को दबाने पर मरकूज हो तो मुल्क दुश्मनों की तवज्जो मुल्क का अमन बर्बाद करने पर होती है। हलाकतों पर दिल खून के आंसू रो रहा है। जिन माओं की गोद उजड़ गई, इनके दुख का तसव्वुर मुमकिन नहीं।
مریم نواز اور سردار اختر مینگل کی ذاتی عمرہ میں ملاقات. اختر مینگل کہتے ہیں کہ جلد سے جلوس کافی نہیں، دمادم مست کلندر بھی کرنا پڑے گا. حکومت کے ساتھ چل رہے تھے مگر حکمران رینگ رہے تھے. حکمرانوں کو کندھوں پر اٹھا کر چلنا ہماری ذمہ داری نہیں. ہمارے 6 نکات میٹرو بس سے زیادہ مشکل نہیں تھے. سربراہ BNP مینگل کی میڈیا سے گفتگو. مولانا فضل الرحمان کا گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف ملک بھر میں ہفتہ بھر احتجاج کا اعلان. قوم سے فرانسیسی مصنوعات کا بائیکاٹ کی اپیل. کہا کہ فرانسیسی صدر بے حس ان کی سوچ اور فلسفہ قبول نہیں. وہ جو کہتے ہیں دہشت گردی ختم ہو گئی. پشاور دھماکہ ان کے منہ پر تماشا ہے. مدارس اپنی سیکیورٹی کے انتظامات خود کر لیں. گلگت بلتستان میں دھاندلی کی کوشش نہ کرنا. دھاندلی پر ووٹروں کو ساتھ لے کر اسلام آباد آ جاؤں گا. بلاول بھٹو زرداری کی وارننگ. کہا عوام کی خدمت صرف پیپلز پارٹی کرتی ہے. سندھ میں مفت اسپتالوں کے جال بچھا دیے. سکردو میں بھی دل کے علاج کے لیے اسپتال بنائیں گے. پیپلز پارٹی کی نئی نسل کی جدوجہد شروع ہو چکی ہے. جیت صرف تیر کی ہوگی. امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق کہتے ہیں کچھ عرصے سے حکومت سیکیورٹی پر توجہ نہیں دے رہی. امن اور سیکیورٹی کی فراہمی حکومت کی اولین ذمہ داری ہے. حکومت کی کارکردگی پر عوام کے تحفظات. احسن اقبال کہتے ہیں نون لیگ کو حب الوطنی کے سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں. حکومت کو گھر بھیجیں گے اور حقیقی جمہوریت لائیں گے. PDM کی جدوجہد ملک کو قانون کے مطابق چلانے کے لیے ہے. حکومتی نالائکی کا سایہ معیشت کے بعد سیکیورٹی پر بھی پڑ رہا ہے. شہباز گل کہتے ہیں معیشت کریش کرنے والے آج بھاشن دینے میں مصروف ہیں. جمہوریت کو اپنی کرپشن کے لیے استعمال کرنے والے جعلی چیمپئن بن گئے. آپ کے لیے جمہوریت وہ جو فائدہ دے. PDM کے جل سے بھارتی بیانیے کے سوا کچھ نہیں ہے. اقتدار سے دوری ہی ان شدید تکلیف کا باعث ہے. بچے کی پیدائش پر والد کو 1 ماہ کی چھٹی کا بل منظور. 3 بچوں کی پیدائش تک ہی چھٹی مل سکے گی. قانون کا اطلاق صرف اسلام آباد تک ہوگا. قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے قانون و انصاف میں بل کثرت رائے سے منظور. ابھی سینٹر متاثرین کے لیے 2 ارب روپے کے ریلیف پیکج. دکان کے بدلے دکان دینے کا ورکنگ پیپر تیار. سافٹ لون دیا جائے گا. متاثرہ دکانیں اصل مالکان کی ملکیت میں ہی رہیں گی. رپورٹ تیار. وزیر اعلیٰ پنجاب کو ارسال. پیکج کا اعلان وزیر اعظم عمران خان جا وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کریں گے. چیئرمین کشمیر کمیٹی شہرزاد آفریدی کہتے ہیں قومی سلامتی پر کوئی سمجھوتا نہیں. مسئلہ کشمیر پر قوم کی آواز پوری دنیا تک پہنچانا ہماری ذمہ داری ہے. بطور قوم ہمیں مسئلہ کشمیر کے لیے پرعزم ہونا ہوگا. بھارت جلد ٹکڑے ٹکڑے ہوگا. الخدمت فاؤنڈیشن لاہور کی کرونا ہیروز کے اعزاز میں اعتراف خدمت تقریب. خصوصی ٹرانسمیشن پر TV ٹوڈے کو اعتراف خدمت ایوارڈ دیا گیا. امیر العظیم نے کہا کہ اصل ہیرو وہ جو عوام کی خدمت کرتے ہیں. ذکر اللہ مجاہد نے کہا کہ خلوص نیت سے خدمت خلق کا جذبہ رکھنے والے افراد ہمارے معاشرے کا روشن پہلو ہیں. پاکستان میں کورونا کی دوسری لہر شروع. اب بات بھی بڑھنے لگی. معاون خصوصی ڈاکٹر فیصل سلطان نے خبردار کر دیا. کہتے ہیں کورونا کیسز بڑھنے پر پابندیاں سخت کرنا ناگزیر ہوتا جا رہا ہے. کورونا کیسز جہاں زیادہ وہاں زیادہ توجہ ہوگی. SOPs عمل نہ کرنے والوں کو جرمانے کیے جائیں گے. پاکستان میں کورونا سے مزید 6 مریضوں کا انتقال. تعداد 6745 ہو گئی. مزید 773 افراد میں وائرس کی تشخیص. 3,29,375 مریض. 3,11,440 صحت یاب. زیر علاج مریضوں کی تعداد
11,190 हो चुकी। दुनिया भर में कोरोना से 11,65,000 हलाकतें, मरीजों की तादाद 4,38,00,000। अमेरिका में 2,31,000, ब्राजील में 1,57,451, भारत में 1,19,535, मैक्सिको में 90,000, रूस में 26,600, सऊदी अरब में 5,313 अमवात। फी तोला सोना 750 रुपए सस्ता, कीमत 1,14,500 रुपए हो गई। आदमी मार्केट में फी ऑन्स सोने की कीमत 1,903 अमेरिकी डॉलर, 10 ग्राम सोने की नई कीमत 98,165 रुपए हो गई। सऊदी अरब की गुस्ताखाना खाकों की मजम्मत, इस्लाम को दहशतगर्दी से जोड़ने की हर कोशिश को मुस्तरद कर दिया। कहा फिक्री और सकाफती आजादी को एहतराम, रवादारी और अमन के ताबे होना चाहिए। मोदी राज या करप्शन का गढ़, भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावत भी करप्शन के खिलाफ बोल उठे। बदउनवानी को भारत की तरक्की में सबसे बड़ी रुकावट करार दे दिया। और अमेरिकी सदारती इंतखाबात में 7 रोज बाकी, हरीफों के एक दूसरे पर तनकीद के नशर। जो बाइडन ने ट्रंप एक लापरवाह शख्स करार दे दिया। सदर ट्रंप के भी जवाबी वार, जो बाइडन को अबाई रियासत पेंसिल्वानिया का गद्दार कह दिया।